अस्सलामु अलैकुम वरहमत llahi वबरकातुह। मैं सबसे पहले इंटरनेशनल ख़त्म नबूवत मूवमेंट के सरपरस्त आला प्रोफेसर यासिर इकबाल साकिब साहिब और अमीर हज़रत मौलाना मोहम्मद शरीफ सईदी साहिब और इंटरनेशनल ख़त्म नबूवत मूवमेंट सोशल मीडिया ग्रुप के एडमन्स जनाब अदनान हमीद साहिब, जनाब प्रोफेसर आशिक अली साहिब, जनाब उसामा साहब और दीगर सामीन हाजरीन और बिलखुसूस हज़रत मौलाना अल्लामा अहमद रिज़ा साहिब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझे अकीदा ख़त्म नबूवत की तशरीह, तौज़ीह और तबलीग की खिदमत का मौका दिया। और मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह करीम इंटरनेशनल ख़त्म नबूवत मूवमेंट के प्लेटफार्म से होने वाले ख़त्म नबूवत के काम को और तबलीगी मसाई को कबूल फरमाए और इस ग्रुप के तमाम एडमन्स और तमाम हाजरीन और सामीन को जज़ाए खैर अता फरमाए और इन हजरात की मसाई जमीला को मौला कबूल फरमाए, हमारे ईमान की पुख्तगी का ज़रिया बनाए और भूले भटके लोगों के लिए हिदायत का ज़रिया बनाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुजाहिदीन ख़त्म नबूवत सबसे पहले ये समाअत फरमाएं कि अकीदा ख़त्म नबूवत है क्या और इससे मुराद क्या है। अकीदा ख़त्म नबूवत का मतलब ये है कि नबियों की तादाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तशरीफ़ लाने से मुकम्मल हो चुकी है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबूवत और रिसालत ख़त्म हो चुकी है। अब ता क़यामत किसी भी इंसान को नबूवत या रिसालत नहीं मिलेगी, यानी ता क़यामत नबियों की तादाद में किसी एक नबी का भी इजाफा नहीं किया जाएगा। आइए कुरान मजीद में देखें कि इस सिलसिले में कुरान ने क्या अंदाज अपनाया है। हज़रात सामीन, कुरान मजीद ने जहाँ अल्लाह ताला की वहदानियत, फरिश्तों पर ईमान, क़यामत पर ईमान को जुज़्व ईमान करार दिया है, वहाँ साबिक़ा अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम की नबूवत और रिसालत पर ईमान भी ईमान का जुज़्व करार दिया। लेकिन पूरे कुरान में एक जगह भी ये नहीं फरमाया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी किसी नए नबी की वही या नबूवत पर ईमान लाना ज़रूरी है। उसकी वजह यही है कि नबूवत और रिसालत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद मुनक़ते हो चुकी। अब ता क़यामत कोई नया नबी या रसूल नहीं आएगा, क्योंकि अगर किसी नए नबी या रसूल ने आना होता तो कुरान जैसी जामे किताब में उसका जिक्र ज़रूर मौजूद होता। अब हम चंद आयात आपके सामने पेश करेंगे जिनमें साबिक़ा अंबिया किराम और उन पर होने वाली वही पर ईमान लाने का जिक्र है, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी नए नबी पर होने वाली वही पर या नए नबी की नबूवत पर ईमान लाने का कोई जिक्र इशारतन किनायतन भी नहीं है। लीजिए, अपने मौक़िफ़ पर मैं कुरान मजीद की पहली आयत पेश करता हूँ। फरमान बारी ताला है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या अय्युहन नासु क़द जाअतकुम मौइज़तुम मिर रब्बिकुम वशिफ़ाउन लिमा फ़िस्सुदूर वहुदन वरहमतुल लिलमुमिनीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरह यूनुस आयत नंबर 57। तर्जुमा समात फरमाइए। अल्लाह करीम इरशाद फरमाता है, ए लोगो,
अन्नास इसका माना है तमाम लोगों, तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से नसीहत आ चुकी, और जो कुछ सीनों में है उसके लिए शिफा और हिदायत और रहमत तमाम मोमिनों के लिए। कुरान पाक की इस आयत करीमा में जो सबसे पहले गौर तलब चीज़ है वो अन्नास का लफ्ज़ है। अल्लाह करीम ने कुरान पाक में तमाम इंसानों को खिताब फरमाया। जितनी भी अक़वाम दुनिया में आबाद हैं, मोमिन, काफिर, अहले किताब, और जिस भी मज़हब और जिस भी कौम, जिस भी इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं, तो कुरान मजीद ने उन सब से खिताब फरमाया। अन्नास के लफ्ज़ से ये मालूम होता है कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत आम्मा है, यानी इसमें ना तो वक्त की तखसीस है और ना ही किसी कौम तक तहदीद और हदबंदी है। तमाम इंसानों की तरफ हजूर को रसूल बनाकर भेजा गया। कुरान मजीद की इस आयत में अन्नास के लफ्ज ने हुजूर की नबूवत आमा और कुरान मजीद के लिए कामिल हिदायतनामा होना साबित कर दिया, जिससे मालूम होता है कि मजीद किसी हिदायतनामा की ज़रूरत बाकी नहीं रही, और ये कि कुरान मजीद दस्तूर आम है तमाम इंसानों की तरफ, और बस। अकीदा ख़त्म नबूवत कुरान मजीद से साबित है। अब मैं आप हजरात के सामने कुरान मजीद की सूरह यूनुस की आयत नंबर 61 पेश करता हूँ, जिसमें अल्लाह करीम इशारतन ख़त्म नबूवत का जिक्र फरमा रहा है। अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वला अस्ग़र मिन ज़ालिका वला अकबर इल्ला फ़ी किताबिम मुबीन। तर्जुमा ये है, और ना कोई इससे छोटी चीज़ और ना बड़ी चीज़ मगर उसका जिक्र किताब मुबीन में मौजूद है। कुरान पाक की सूरह यूनुस की आयत नंबर 61 पर गौर करें तो इससे मालूम होता है कि कुरान मजीद में हर छोटी बड़ी चीज़ का जिक्र मौजूद है। कायनात की कोई चीज़ ऐसी नहीं है जिसका जिक्र, जिसका सबूत, जिसका वजूद कुरान मजीद में मज़कूर ना हो। जब हम कुरान मजीद का मुताला करते हैं तो हमारे सामने ये चीज़ आती है कि हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत आम्मा है। तमाम इंसानों की तरफ, तमाम कौमों की तरफ, तमाम ज़मानों के लिए और हमेशा हमेशा के लिए हज़ूर को रसूल बना दिया गया। पूरे कुरान मजीद में हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी वही के नाजिल होने का जिक्र नहीं, किसी नए नबी के पैदा होने का जिक्र नहीं, और किसी नए दस्तूर और कानून के आने का जिक्र नहीं है। तो साबित हुआ कि जब कुरान मजीद में हर छोटी बड़ी चीज़ मौजूद है तो मजीद किसी अमर और नही नाजिल करने की ज़रूरत बाकी नहीं रही। जबकि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी कहता था कि उस पर अमर भी नाजिल होता है और नही भी नाजिल होती है, यानी गोया मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने साहिब शरीयत नबी होने का दावा किया था। नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। तो सूरह यूनुस की आयत नंबर 61 वाज़े तौर पर मिर्ज़ा कादियानी की तकज़ीब कर रही है। हज़रात सामीन,
عقیدہ ختم نبوت پر قرآن مجید کی تیسری آیت آپ حضرات کے گوش گزار کرنا چاہ رہا ہوں۔ فرمان باری تعالی ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون۔ سورہ یوسف آیت نمبر 111۔ فرمان باری تعالی ہے کہ یہ قرآن ایسی بات نہیں جسے اپنی طرف سے گھڑ لیا جائے، لیکن یہ تصدیق ہے اس چیز کی جو ان لوگوں کے پاس موجود ہے، اور تفصیل ہے ہر چیز کی، اور ہدایت ہے اور رحمت ہے اس قوم کے لیے جو ایمان لاتی ہے۔ حضرات سامعین، قرآن مجید کی اس آیت میں دو چیزیں قابل غور ہیں، جس میں اشارتاً اللہ پاک نے حضور کے آخری نبی ہونے کا اشارہ کیا، اور قرآن مجید کے لیے آخری دستور کے طور پر کا ذکر کیا۔ فرمایا ولیکن تصدیق الذی بین یدیہ، کہ قرآن مجید من گھڑت بات نہیں ہے، قرآن مجید اس کی تصدیق کرتا ہے جو ان کے پاس ہے۔ تو قرآن مجید نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی، اور حضور سے پہلے آنے والے تمام انبیاء کی تصدیق کی، لیکن حضور کے بعد کسی نبی کے پیدا ہونے کا ذکر نہیں کیا۔ اسی طرح تفصیل کل شیء، قرآن مجید ہر شے کی تفصیل ہے۔ تو جب ہم قرآن مجید کی تفصیلات کو دیکھتے ہیں تو حضور کا آخری نبی ہونا ثابت ہوتا ہے۔ حضور کے بعد کسی نبی کے آنے کا کوئی اشارہ بھی نہیں ملتا، جس سے معلوم ہوا کہ حضور ہی آخری نبی ہے۔ قرآن مجید کی مزید ایک آیت آپ حضرات کے گوش گزار کرنا چاہوں گا۔ فرمان باری تعالی ہے، وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِم مِّنْ أَهْلِ الْقُرَىٰ۔ سورہ یوسف آیت نمبر 109۔ آیت کا ترجمہ یہ ہے، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ سے پہلے مرد ہی نبی بھیجے ہیں بستی والوں کی طرف۔ اس آیت کریمہ میں چند چیزیں قابل غور ہیں۔ پہلی، وما ارسلنا، یعنی رسول اور نبی اللہ تعالیٰ بناتا ہے، اللہ تعالیٰ ہی نبی اور رسولوں کا انتخاب فرماتا ہے۔ تو مرزا غلام قادیانی نے آج تک اس بات کا ثبوت نہیں دیا کہ اس کو اللہ نے رسول بنایا، اس کو اللہ نے نبی بنایا۔ جب اللہ نے نبی نہیں بنایا تو پھر وہ نبی اور رسول بن کیسے گیا؟ دوسری بات، من قبلی کا کے الفاظ پہ غور کریں تو معلوم ہوتا ہے کہ جتنے بھی رسول آئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے آئے۔ من قبلی کا لفظ واضح طور پر، نص قطعی کے طور پر یہ بتا رہا ہے کہ حضور نبی ہیں اور حضور سے پہلے نبی ہیں، حضور کے بعد کوئی نبی نہیں۔ پھر رجالن کے الفاظ پہ غور کریں تو یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ نبی کے لیے ضروری ہے کہ وہ مرد ہو، جبکہ مرزا غلام قادیانی دعویٰ کرتا ہے کہ وہ 2 سال تک مریمیت کی حالت میں رہا، اور پھر 10 ماہ تک حاملہ رہا، اور پھر خود ہی اس نے اپنے آپ کو جنم دیا۔ حضرات سامعین، غور کریں
کہ یہ کتنا مکار، جھوٹا، مفتری اور کذاب آدمی تھا۔ یقین فرمائیں یہ تو انسان کہلانے کے لائق نہیں تھا، یہ تو دشمن انسانیت تھا، یہ تو ایک شریف انسان کہلانے کے لائق نہیں، تو نبی اور رسول اور مسیح اور مہدی موعود تو بہت اونچے مقامات ہیں۔ حضرات سامعین، آخری آیت جو آج کی گفتگو میں آپ حضرات کے گوش گزار کرنے والا ہوں، سورہ رعد کی آیت نمبر 40۔ فرمان باری تعالی ہے، فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ۔ ترجمہ یہ ہے، اے میرے حبیب جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے ذمے پہنچا دینا ہے اور ہمارے ذمے حساب لینا ہے۔ حضرات سامعین، اس آیت کریمہ کے دو الفاظ ختم نبوت کی واضح دلیل کے طور پر سامنے آتے ہیں۔ پہلا لفظ بلاغ اور دوسرا لفظ حساب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آخری مبلغ نبی ہیں، اور حساب چونکہ آخر میں ہوتا ہے تو ثابت ہو گیا کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد اب نبوت اور رسالت کا دروازہ بند ہے، کوئی نیا نبی اور رسول نہیں آئے گا، بلکہ حساب کا دن آئے گا۔ تو قرآن مجید بلاغ کو حضور کریم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر مکمل کرتا ہے اور اب حساب کا انتظار کرنے کا حکم دیتا ہے، جس سے ثابت ہوا کہ کوئی نیا نبی پیدا نہیں ہوگا۔ اب آخر میں انٹرنیشنل ختم نبوت موومنٹ کے سرپرست اعلیٰ، امیر اور تمام ایڈمن حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ میں قادیانی حضرات کو دعوت غور و فکر دیتا ہوں اور ان سے گزارش کرتا ہوں کہ قرآن مجید کی آیات پہ غور کریں، مرزائیت کی اینک اتار کر نیوٹرل ہو کر قرآن مجید کا مطالعہ کریں، اور نیوٹرل ہو کر قرآن مجید کا مطالعہ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ صدیوں سے جو مسلمانوں کی تفاسیر موجود ہیں، ہر زبان میں موجود ہیں، ان کا مطالعہ کیا جائے۔ قرآن کی کسی آیت میں مزید کسی نبی کے پیدا ہونے کا ذکر نہیں ہے، کسی صحابی کا یہ عقیدہ نہیں ہے کہ نبی پیدا ہوگا، نہ کسی تابعی کا عقیدہ ہے، نہ تبع تابعی کا عقیدہ ہے۔ تواتر کے ساتھ مسلمانوں کا یہی عقیدہ ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین یعنی آخری نبی ہیں، اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی مزید نبی نہیں پیدا ہوگا۔ تو مرزائی حضرات کا بالخصوص میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور میری گزارشات کو سنا۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت عطا فرمائے۔